अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 8, लेसन नंबर 10। तख्ती नंबर 8 जो है ये हरूफ मद्द लीन, यानी इसके अंदर जो हरूफ आएंगे ये तख्ती जो है मद्दो लीन वाली है। अब हरूफ मद्दा किसे कहते हैं पहले तो हम वो पढ़ेंगे, उसके बाद जब हरूफ लीन आएंगे तो तब हरूफ लीन को पढ़ेंगे। हरूफ मद्दा तीन हैं: वाओ, अलिफ, या। हरूफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर यानी लंबा करके पढ़ा जाता है। और अलिफ मद्दा से पहले जबर होती है। खाली अलिफ हो, अगर उससे पहले वर्ड के ऊपर जबर होगी तो वो अलिफ मद्दा कहलाएगा। वाव साकिन होगी, अगर उससे पहले वर्ड के ऊपर पेश होगी तो वो वाव मद्दा कहलाएगा। या साकिन होगी, उससे पहले वर्ड के नीचे जेर होगी तो वो या मद्दा कहलाएगा। तो हर जगह इनको लंबा करके थोड़ा सा यानी खींच कर पढ़ा जाएगा। तो चले हम स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा अलिफ ज़बर बा। बा वाव पेश बू। बा या जेर बी। बा बू बी। ता अलिफ जबर ता। ता वाव पेश तू। ता या जेर ती। ता ती। सा अलिफ जबर सा। सा वाव पेश तू। सा या जैसी। सा तो सी। हा अलिफ जबर हा। हा वाव पेश हू। हा या जेर ही। हा हू ही। खो अलिफ जबर खो। खो वाव पेश खू। खो या जेर खी। खो खू खी। रॉ अलिफ जबर रॉ। रॉ वाव पेश रू। रा या जेर री। रॉ री। जा अलिफ जबर जा। जा वाव पेश जू। जा या जे जी। जा जू जी। तो अलिफ जबर तो। तो वाव पेश तो। तो या जे तुई। तो तो तुई। वो अलिफ जबर वो। वाव पेश वो या जे गुई। वो वो वही। फा अलिफ जबर फा। फा वाव पेश फू। फा या जेर फी। फा फू फी।
ها ألف زبر ها. ها واو پیش هو. ها یا زیر هی. ها هو هی. جا ألف زبر جا. جا واو پیش جو. جا یا زیر جی. جا جو جي. همزة ألف زبر همزة واو پیش او. همزة يا زير إي. او إي. جيم ألف زبر جا. جيم واو پیش جو. جيم يا زير جي. جا جو جي. دال ألف زبر دا. دال واو پیش دو. دال يا زير دي. دا دو دي. ذال ألف زبر ذا. ذال واو پیش ذو. ذال يا ذي ذي. ذا ذو ذي. سين ألف زبر سا. سين واو پیش سو. سين يا زي سي. سا سو سي. شين ألف زبر شا. شين واو پیش شو. شين يا زير شي. شا شو شي. صاد ألف زبر صا. صاد واو پیش صو. صاد يا زي الصي. صا صو صي. ضاد ألف زبر ضا. ضاد واو پیش ضو. ضاد يا دي ضي. ضا ضو ضي. عين ألف زبر عا. عين واو پیش عو. عين يا زير عي. عا عو عي. غين ألف زبر غا. غين واو پیش غو. غين يا زير غي. غا غو غي. قاف ألف زبر قا. قاف واو پیش قو. قاف يا زير قي. قا قو قي. كاف ألف زبر كا. كاف واو پیش کو. كاف يا زير كي. كا كو كي. لام ألف زبر لا. لام واو پیش لو. لام يا زير لي. لا لو لي. ميم ألف زبر ما. ميم واو پیش مو. ميم يا زير مي. ما مو مي. نون ألف زبر نا. نون واو پیش نو. نون يا زير ني. نا نو ني. واو ألف زبر وا. واو واو پیش وو. واو يا زير بي. وا وو بي.
अब इस तख्ती में हम लोगों ने हरूफे मद्दा पढ़े हैं। हरूफे मद्दा तीन है, वाओ अलिफ या, यानी ये है अलिफ वाओ या। और इनकी निशानी ये है कि अलिफ खाली अलिफ हो, उससे पहले वर्ड के ऊपर जबर हो। वाओ साकिन हो, उससे पहले वर्ड के ऊपर पेश हो। या साकिन हो, उससे पहले वर्ड के नीचे जेर हो। अगर इस तरह वो अलिफ खाली अलिफ से पहले जबर होगी, वाओ साकिन से पहले पेश होगी, या साकिन से पहले वर्ड के नीचे जेर होगी, तो इन तीनों हरूफ को हरूफ मद्दा कहलाएंगे। और हरूफ मद्दा को हमने एक अलिफ के बराबर जो है वो खींच कर पढ़ा जाता है, बा, ऐसे। और जहाँ कहीं भी ये आएंगे इनको ऐसे ही पढ़ा जाएगा। ये नहीं है कि यहाँ पे इस तरह लिखे हुए हैं तो ऐसे पढ़े जाएंगे, बल्कि वो कुरान में अगर किसी आयत के दरमियान भी आ जाती हैं तो उनको हम इसी तरीके से खींच के ही पढ़ेंगे। उम्मीद है कि आज का लेसन आपको समझ आ चुका होगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।